अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स, वेलकम अगेन माय यूट्यूब चैनल लर्निंग विद असगर मरी। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज का लेक्चर हमारा इस्लामियत से रिलेटेड होगा। कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज इससे बनते हैं और कुछ सवालात बनते हैं जो हम आपके साथ डिस्कस करते हैं। तो चलते हैं अपनी टॉपिक की तरफ। सबसे पहले हमारे पास सवाल है, फ़तह मक्का को और किस नाम से याद किया जाता है? फ़तह मुबीन के नाम से। उसके बाद किस सहाबी ने फ़तह मक्का के वक्त रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से खाना काबा में आज़ान दी थी? हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने। उसके बाद रोज़ा मदीना में फ़र्ज़ हुए या मक्का में? रोज़ा यानी कहाँ पे फ़र्ज़ हुए, मदीना या मक्का में? तो रोज़े जो है ना वो मदीने में फ़र्ज़ हुए। कहाँ पे फ़र्ज़ हुए? मदीने में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साल के किन दिनों में रोज़ा रखना हराम है? ईद उल फ़ितर और ईद उल अज़हा के दिनों में रोज़ा रखना हराम करार दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुनाफिक की कौन कौन सी 3 निशानियां हैं? यानी जो मुनाफिक है, हम कहते हैं ये मुनाफिक है, या जो इस्लाम के लिहाज से जो जिनको मुनाफिक करार दिया गया, उनकी क्या क्या निशानियां हैं? सबसे पहले नंबर 1, वो झूठ बोलता है। नंबर 2, वादा खिलाफ़ी करता है, अमानत में ख़यानत करता है। यानी वो जब भी बात करना स्टार्ट करता है तो झूठ ही बोलता रहता है। नेक्स्ट, जब अगर किसी चीज़ के बारे में अगर ज़बान देता है या उसके साथ वादा करता है तो वो वादा अपनी पाया तकमील तक नहीं पहुँचाता, उसकी खिलाफ वर्जी करता है। नेक्स्ट, जब आप कोई चीज़ उसके अमानत करते हैं, यानी उसके सुपुर्द करते हैं कि भाई ये चीज़ रख लें, मैं जब भी आऊँ आपसे ले लूँगा, तो वो उस चीज़ में ख़यानत करता है। उस चीज़ के अंदर उस तरीके से आपको नहीं देता जिस तरीके से आपने पहले उसको दिया। तो वो ये तमाम की तमाम निशानियाँ मुनाफिक की आती हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुरान पाक ने ग़ज़वा बदर को क्या नाम दिया है? यानी कुरान पाक के अंदर ग़ज़वा बदर का क्या नाम है? तो कुरान पाक में यौमुल फ़ुरक़ान यानी हक़ व बातिल में फ़ैसला करने वाले ग़ज़वा बदर का नाम दिया गया है कुरान मजीद में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस्लाम की पहली शहीद ख़वातीन का नाम बताएँ? यानी इस्लाम में सबसे पहले किस ख़वातीन ने शहादत नोश किया? तो हज़रत सुमैया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का नाम आता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस काफ़िर औरत का नाम बताएं जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते में कांटे बिछाया करती थी। उम्मे जमील, यानी जो अक्सर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते में कांटा या कूड़ा वगैरह कांटे वगैरह रखती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल किस उम्मुल मोमिनीन के हुजरे में हुआ था? हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के हुजरे में हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किस जगह सुपुर्द खाक किया गया? हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के हुजरे में सुपुर्द खाक किया गया। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, मुसलमानों के नज़दीक कुरान मजीद के बाद किस किताब की ज़्यादा अहमियत है? सही बुखारी शरीफ की, ये किताब, मसनद अहदीस मुबारक का मजमुआ, यानी सही बुखारी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुरान मजीद में किस सन हिजरी में एहराब लगाए गए? यानी कौन सी सदरी थी जिसमें ज़बर, ज़ेर, पेश, शद ये चीज़ें लगाई गई? 43 यानी 43 हिजरी में। उसके बाद क्वेश्चन आता है, किस पैगंबर का कुरान मजीद में सबसे ज़्यादा नाम आया या सबसे ज़्यादा ज़िक्र आया? किस पैगंबर का कुरान मजीद में सबसे ज़्यादा ज़िक्र आया है या ज़िक्र आया है? तो वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का आता है। सबसे ज़्यादा ज़िक्र किस पैगंबर का आया है? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का। इम्पोर्टेंट एमसीक्यूज़ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या मतलब है? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत और खसलतें, यानी एक सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नेक्स्ट, हुस्न सलूक के क्या मायने हैं? दूसरों से अच्छा बर्ताव करना। जन्नत के दरोगा का नाम बताएं? जन्नत के दरोगा का नाम रिज़वान है। नेक्स्ट, रोज़ेदार जन्नत के किस दरवाज़े में दाखिल होते हैं? बाबुल रेहान में। नेक्स्ट क्वेश्चन, नमाज इस्तिस्का किसके लिए अदा की जाती है? ये नमाज बारिश के दुआ के लिए पढ़ी जाती है। दोज़ख के दरोगा का नाम बताएं? दोज़ख के दरोगा को मालिक कहते हैं। क्या कहते हैं? मालिक कहते हैं। नेक्स्ट, दोज़ख के फ़रिश्तों की तादाद कितनी है? दोज़ख के फ़रिश्तों की तादाद 19 है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क़यामत का दिन कितना तवील होगा? क़यामत का दिन 50,000 साल के बराबर होगा। एक दिन, यानी क़यामत वाला दिन 50,000 साल के बराबर का एक दिन होगा। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन आता है, इब्तिदा में खाना काबा की इमारत कितनी बुलंद थी? आम आदमी के कद के बराबर। उसके बाद मस्जिद नबी किस जगह तामीर की गई? वो जगह किन बच्चों की मलकियत थी? उस जगह के मालिक दो यतीम बच्चे सहल और सुहेल
ابن عمر تھے۔ اس کے بعد مسجد نبی کی جگہ کی قیمت کس صحابی نے عطا کی؟ حضرت ابو ایوب انصاری نے عطا کی۔ نیکسٹ کویسچن ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت حمزہ کا تعلق کیا تھا؟ حضرت حمزہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے۔ نیکسٹ کویسچن ہے حضرت حمزہ اور حضرت عمر دائرہ اسلام میں کب داخل ہوئے؟ حضرت حمزہ اور حضرت عمر نبوت کے چھٹے سال اسلام کے دائرے میں داخل ہوئے۔ اس کے بعد کویسچن آتا ہے حضرت زید بن حارث کون تھے؟ حضرت زید بن حارث حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ بولے بیٹے تھے۔ یہ کویسچن بھی اکثر پوچھا جاتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ بولے بیٹے کا نام بتائیں، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زید آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کیا لگتے تھے؟ تو منہ بولے بیٹے تھے۔ اس کے بعد کویسچن آتا ہے طائف کہاں واقع ہے؟ شہر طائف مکہ سے 40 میل جنوب کی طرف واقع ہے۔ کتنے میل؟ 40 میل، یعنی مکہ سے جنوب کی طرف واقع ہے۔ اس کے بعد صحابہ کرام یعنی نبوت کے کس سال دوسری بار حبشہ کی طرف ہجرت کی؟ نبوت کے چھٹے سال ہجرت کی۔ نیکسٹ کویسچن ہے دوسری ہجرت حبشہ میں کتنی عورتیں اور مرد شامل تھے؟ 80 سے زائد مرد اور 19 خواتین یعنی عورتیں شامل تھیں۔ اس کے بعد ہجرت کے بعد مدینہ آ کر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کس چیز کی تجارت کی؟ تو مدینہ آ کر حضرت ابوبکر صدیق نے کپڑوں کی تجارت کی۔ نیکسٹ کویسچن ہے حضرت عثمان اور حضرت زبیر اور حضرت عبد الرحمن بن عوف کن کی کوششوں سے مسلمان ہوئے؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی کوششوں سے یہ تینوں صحابی مسلمان ہوئے۔ اس کے بعد نیکسٹ کویسچن آتا ہے ہمارے پاس، ایک مسلمان کو دوسرے مسلمان کے لیے کیا پسند کرنا چاہیے جو وہ اپنے لیے پسند کرتا ہے؟ نیکسٹ کویسچن ہے ارکان اسلام تعداد میں 5 ہیں، نام بتائیں۔ اس کے بعد سب سے پہلے کلمہ ہے، کلمہ طیبہ، نماز، زکوٰۃ، روزہ، حج وغیرہ، یہ تمام چیزیں ہیں۔ اس کے بعد نیکسٹ سوال ہے زندگی کے معاملات میں کس کی مکمل پیروی کرنی چاہیے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مکمل پیروی کرنی چاہیے۔ نبیوں کی دنیا میں آنے کا کیا مقصد تھا؟ یعنی جتنے بھی نبی یا جتنے بھی پیغمبر اس دنیا میں ہیں تو ان کا کیا مقصد تھا؟ کس مقصد کے لیے اللہ پاک نے ان کو اس دنیا میں بھیجا اور ان کو وحی کے ذریعے تمام اپنی تعلیمات بھیجیں؟ تو ان کا میجر جو مقصد تھا دین حق کی تبلیغ کرنا، یعنی حق کا جو بھی ہے اللہ پاک کا جو کلام ہے لوگوں تک پہنچانے، ان کا یہ مقصد تھا۔ نیکسٹ کویسچن، نماز میں صفیں درست رکھنے سے کس بات کی تعلیم ملتی ہے؟ نظم و ضبط کی تعلیم ملتی ہے، یعنی ایک سیکوینس میں سارے ایک ہی صف میں کھڑے ہوتے ہیں، ایک صف پورا ہوتا ہے تو نیکسٹ، یہ ایک ڈسپلن یعنی نظم و ضبط کا آپ کو ایک طرز یا تعلیم دیتے ہیں۔ اس کے بعد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کس شخص کو اللہ کا دوست کہا ہے؟ محنت کر کے روزی کمانے والے اللہ کا دوست ہے، یعنی جو خود سے محنت کرتا ہے، دن رات محنت کرتا ہے، پسینہ بہاتا ہے، تو وہ سب سے اللہ پاک کے قریب اور اللہ کا دوست ہے۔ نیکسٹ کویسچن، اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ عزت والا کون ہے؟ جو شخص نیک اور پرہیزگار ہو، یعنی اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے عزت کس کی ہوتی ہے؟ اگر آپ کسی شخص کے پاس جاتے ہیں بابا فلانا بڑا آدمی ہے تو اس کی اتنی عزت ہے، تو دیکھیں اللہ پاک کے سامنے ایسے کوئی کنسیپٹ نہیں ہے کہ ایک بڑا ہے تو اس میں اس کی عزت کی جائے، ایک چھوٹ نہیں، اللہ پاک کے سامنے اس شخص کی عزت ہوتی ہے جو شخص نیک اور پرہیزگار ہو۔ نیکسٹ کویسچن، ہر مسلمان پر کیا فرض کیے گئے؟ دین اسلام کی تعلیمات حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے۔ اسلام نے کس امت کو بہترین امت کہا ہے؟ امت مسلمہ کو سب سے بہترین امت کہا گیا۔ حروف مقاطعات سے کیا مراد ہے؟ یعنی حروف مقاطعت کیا ہیں؟ قرآن پاک کے وہ حروف جن کے معنی اللہ تعالیٰ ہی جانتے ہیں، اس کے علاوہ کوئی نہیں جانتے، جس میں صاد ہے، کاف ہے، مختلف الف لام میم ہے، یہ چیزیں تمام کی طرف حروف مقاطعات میں آتی ہے۔ اس کے بعد نماز جنازہ میں کتنی تکبیریں ہوتی ہیں؟ ایسے بہت سے لوگ ہوتے ہیں کہ ان کو نہیں پتہ ہوتا کہ نماز جنازہ میں کی کتنے تکبیریں، تو نماز جنازہ کی ٹوٹل 4 تکبیریں ہوتی ہیں۔ تو یہ ڈیئر ویورز کچھ امپورٹنٹ MCQs تھے اسلامیات سے ریلیٹڈ، تو ہم نے کہا کہ ہم آپ لوگ سے شیئر کرتے ہیں۔ اگر آپ لوگ ہماری ویڈیوز وغیرہ دیکھتے ہیں، ابھی تک ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائبر نہیں کیا تو ہماری یوٹیوب چینل کو سبسکرائبر کیجئے گا، اپنے فرینڈز اور دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے گا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔